इमरान खान के जिसको दे रहे हैं सज़ाएं, ऐसे इंसान को जब आप सज़ाएं देंगे, आपके नाम भी हम याद रखे जाएंगे, आपके बच्चे भी आपको नहीं कबूल करेंगे, एक दिन आपके नाम से जाने भी नहीं जाएंगे, उन्होंने अपने नाम भी बदल देने हैं। आप किस किस्म के जजेस हो? आपको शर्म भी नहीं आ रही? अल्लाह से नहीं शर्म आती तो चलो अपने बच्चों का ही ख्याल कर लो कि क्या उनके ऊपर गुजरेगी जो तुम 10 साल सज़ा, 7 साल सज़ा। अब मुझे जज साहब पे बड़ा तरस आ रहा था आज, क्योंकि लगता है वो भी किसी टाइम टेबल पे हैं, और वो जो प्रोसिक्यूशन वाले हैं वो पुलिस ला के खड़ी कर रहे हैं। अब मैंने तो जिनके सामने बात की थी, आप सब गवाह हैं, क्योंकि आप सब हम मौजूद होते हैं। वहाँ कौन से पुलिस वाले खड़े थे आपने कभी देखे? मैं आप सारों को गवाही के लिए बुलाऊंगी। आप सबके जिनके सामने हमने आके इमरान खान का मैसेज दिया, आप सारे हमारे गवाह हैं, हम सारों को बुलाएंगे। ये जो सारे पुलिस वाले यहाँ खड़े कर रहे हैं, मैंने तो मैसेज आपको दिया था, और आपको पता है कि वहाँ कोई 10 पुलिस वाले कौन से खड़े थे? वहाँ कभी खड़े ही नहीं होते। तो इंशाल्लाह जब हमारी बारी आएगी गवाहों की, तो इंशाल्लाह आप सारे बाहर नहीं खड़े होंगे, आप हमारे गवाही देंगे अंदर आके कि मैंने तो मैसेज आपको दिया था, और आप गवाही देंगे कि हमने क्या इमरान खान का मैसेज दिया था, और कौन किसने रिकॉर्ड किया था। माशाल्लाह आपने रिकॉर्ड किया था। आप कहेंगे मैंने रिकॉर्ड करके किधर भेजा था? वो मुझे कह रहे हैं मैंने लोगों में इंतशार फैलाया, मैंने तो मैसेज आपको दिया था। तो इंशाल्लाह आप सारे या हमारे साथ हमारे गवाह होंगे या हमारे साथ मुल्ज़िम होंगे, और जुर्म में आप ही हैं जिन्होंने आगे लोगों तक पहुँचाया है। तो इंशाल्लाह ये डिबेट अगले महीने के लिए इंतज़ार करें, या आप हमारे साथ जेल में होंगे, हमारे साथी होंगे, या आप हमारे गवाह होंगे इंशाल्लाह। मलिक फैसल ने आपको बता दिया होगा कि जो आज केस चल रहा है वो ये कि 22 नवंबर को इमरान खान का जो मैसेज था, जो इमरान खान ने दिया था कि अपने आइनी हक इस्तेमाल करते हुए लोग बाहर एहतजाज करें रूल ऑफ लॉ के लिए, आइन के लिए, जमहूरियत के लिए और इंसानी हकूक़ के लिए। ये इमरान खान का तब पैगाम था 22 नवंबर को, क्योंकि उसी के बेसिस, उसी के ऊपर ये अभी दहशतगर्दी का पर्चा मेरे ऊपर है, जिसके ऊपर मेरा ट्रायल चल रहा है। लेकिन आज जो मैं देख रही थी, वो पुलिस वालों को लेकर आते हैं, और मुझे देखा कि पुलिस वाले घबराए हुए भी थे। यकीन करें मुझे बड़ा तरस आया उनके ऊपर, क्योंकि ये तरीक़ाकार नहीं है कि आपके जो सीनियर हैं, आप ये गरीब पुलिस वालों को, जिनके छोटे छोटे बच्चे होंगे, जिनके पास जिनका ये ये उनकी रोज़ी है, उन्होंने बच्चे भी पालने हैं, आप वो गरीबों को लाकर खड़ा करके जो आप उनसे करवा रहे होते हो, पैसे आप ऊपर बना रहे हो और काम आप इन लोगों से करवा रहे हो। मुझे यकीन करें बड़ा तरस आ रहा था, क्योंकि जब आपके ऊपर वो लगेगा झूठी गवाही का केस, तो इन गरीबों का इनका क्या जाता है? इन गरीबों को जेल में डालना है ना। मैं तो जज साहब को पिछली दफ़ा भी कहा कर देखें, ये जो बेचारे ज़बरदस्ती झूठी गवाहियाँ जिनसे आप दिलवाते हैं, उनको भी पता है जज साहब को कि झूठी गवाहियाँ, ये तो पाकिस्तान का निज़ाम बन चुका है कि पुलिस वालों को खड़ा कर देते हैं लाइन में। और जो 2-4 गवाह आए थे, वो पूरी पुलिस की वो घेराव के अंदर आए थे और घेराव में लेकर गए थे बाहर। तो इनके ऊपर नहीं सज़ा होनी चाहिए। पाकिस्तान का जो निज़ाम है, वैसे ही अदालतों का ख़त्म हो चुका है, आपको पता है। बड़े अच्छे अच्छे जजेस हैं पाकिस्तान में, लेकिन जैसे ही वो अपनी आवाज़ उठाते हैं हक़ के लिए और रूल ऑफ लॉ के लिए, तो आपने देख लिया है उनके ऊपर भी झूठे मुकदमे बनाकर उनको नाअहल कर दिया जा रहा है। तो इस वक्त जो इमरान खान ने एक दिन कहा था कि रूल ऑफ लॉ को मुकम्मल तौर पे दफन कर दिया गया है, और जो जजेस रह गए हैं और जो हक़ और इंसाफ की बात करेंगे, जो रूल ऑफ लॉ को या तहफ़्फ़ुज़ की बात करेंगे रूल ऑफ लॉ की, उनको तो ये जल्दी जल्दी फारग कर रहे हैं, और बाकी जजेस को डरा रहे हैं कि अगर आपने भी आवाज़ उठाई तो आपके साथ भी यही होगा। लेकिन यकीन करें, जितने जजेस इंशाल्लाह आवाज़ उठाएंगे हक़ के लिए, पूरा पाकिस्तान, पूरी पाकिस्तानी कौम आपके साथ खड़ी होगी, क्योंकि आप उनकी इंसाफ की तहफ़्फ़ुज़ कर रहे हैं। तो हम आपके साथ हैं, उम्मीद आपसे ही रखेंगे
کیونکہ یہ پروسیجر ہے، لیکن حقیقت سب کو پتہ ہے کہ اس کے برعکس ہے. کوئی بات نہیں. اب عمران خان کا کیس پہ آ جاتے ہیں. عمران خان کے کیس کیا تھا؟ بشریٰ بی بی اور عمران خان پہ کیس، ان کے اوپر کیس یہ تھا، اور میں دیکھ رہی ہوں کہ حکومتی ذرائع پہلے تیار ہو کر بیٹھے تھے اور باہر کی انٹرنیشنل میڈیا پہ جس قسم کی باتیں یہ کر رہے تھے، مجھے ان کے لیے بھی شرم آ رہی تھی. یہ جا کر یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ یہ گرافٹ مطلب رشوت، اور یہ اس کس کا کیس تھا؟ سیدھی سی بات ہے، یہ ڈسپیوٹ ہے کہ جو ایویلیویشن اس کی جو قیمت لگائی گئی ہار کی، جو قیمت لگائی گئی تھی، وہ ان کا خیال ہے کہ حکومتی جو لوگ ہیں ان کے اوپر پریشر ڈال کے قیمت کم لکھوائی گئی تھی. لیکن ابھی تک ایک حکومتی بندہ جس نے، یہ کس قسم کا بہانہ ہے کہ اگر میں حکومت کا بندہ ہوں تو مجھے کسی نے پریشر ڈالا ہے اور اس لیے میں نے قیمت کم لکھوا دی. تو وہ ایک ہار کی جو ایک میں سعودی عربیہ سے ہار ان کو ملا تھا تحفے میں بشریٰ بی بی کو، اس ہار کے اوپر آپ ڈسپیوٹ کر رہے ہیں کہ قیمت کم لکھوا دی. تو قیمت کم لکھوانے کے لیے 17 سال قید، 17 سال قید. دوسری طرف مریم نواز ٹی وی پہ اوپر بول کے کہہ رہی ہیں کون سی گاڑی جس کے اندر وہ فوٹیج دکھا رہے ہیں کہ اس گاڑی میں چلی آ رہی ہیں، اور وہ گاڑی جس کے اوپر قیمت بھی نہیں لگ سکتی اور پروہیبٹڈ آئٹم میں سے آتا ہے. پھر آپ ان کی ذرا لسٹ نکالیں توشہ خانہ کی، جس کے اندر 6 لاکھ کی مرسیڈیز میں بلٹ پروف تھی، زرداری صاحب نے لی، وہ بھی نہیں لے سکتے. آپ ذرا ان کی توشہ خانہ کی لسٹ نکال کے دیکھ لیں اور یہ کس قسم کی چیزیں لے چکے ہیں. اگر ان کو 10 سال سزا آپ ایک ہار کے پیچھے دے سکتے ہیں کہ اس کی ویلیو کم لکھائی گئی، تو میں تو صرف سوچ رہی ہوں کہ ان کو تو 100 سال کی سزائیں ابھی لگوا دینی چاہیے، لیکن ان کے کیس نہیں لگیں گے. رول آف لا یہاں پاکستان میں ختم ہو چکا ہے. اور جس کو انہوں نے گواہ جس کے اوپر عمران خان اور بشریٰ بی بی پہ یہ کیس بنایا گیا، وہ سیلزمن تھا پارٹ ٹائم، باقی وقت میں اسپیئر پارٹس کا کام کرتا تھا. اسپیئر پارٹس کام کرتے ہوئے اس کی گواہی پہ کہ میں نے تصویر سے گواہی، یہ میں نے ایویلیویشن کی، اس کے سامنے پوری شیٹ رکھی گئی کہ یہاں تو سارا وزن وغیرہ سائز سب کچھ ہے اس پہ. تو وہ گواہ پھنس گیا. جب گواہ پھنس گیا تو اس وقت جج ارجمند کو کیس ختم کر کے اس بندے کو جھوٹ بولنے کے اوپر جیل میں ڈالنا چاہیے تھا. یہ ہوا نہیں ہوا. چپ کر کے کاروائی چلتی رہی، کیونکہ ایک دن انہوں نے کاروائی پوری کر کے، یہ پہلے سے فیصلہ ہوا تھا کہ عمران خان اور بشریٰ بی بی کو 10 سال 7 سال سزا دے دینی ہے. یہ کون سا قانون؟ اس وقت تو قانون کا مذاق اڑ چکا ہے. لیکن یقین کریں عمران خان نے پھر سے قید سے یہ پیغام بھیجا ہے. میں دہرا دیتی ہوں. انہوں نے کہا کیا انہوں نے کہا تھا، وہ ان کا جو کیا لفظ تھے، انہوں نے کہا تھا کہ نہیں، اس نے کہا مزاحمت نہیں، اس نے کچھ اور لفظ استعمال کیا تھا. نہیں، اس نے کیا کہا تھا، عمران خان کا جو اسپیسیفک ورڈز تھے وہ تھے کہ احتجاج جو ہے عبادت ہے اور میں جیل میں شہادت بھی قبول کروں گا. یہ اس لیے نہیں وہ کہہ رہے تھے کہ وہ عمران خان تو تیار ہوں گے کہ میں اپنے جو پرنسپلز ہیں اس پہ کھڑا رہوں گا. انہوں نے، یقین کریں، پاکستان کا اگر آپ کسی کو فخر کرنا چاہیے تو عمران خان جیسے لیڈر پہ کرنا چاہیے، جو 2.5 سال سے جیل میں بیٹھے. 2.5 سال پہلے ان کو آفر تھی کہ ملک چھوڑ کے چلے جاؤ، سارے کیسز کیا ختم ہو جائیں گے. عمران خان نے تب کہا تھا میں اپنے کیسز کا سامنا کروں گا. عمران خان نے سب کا سامنا کیے، یہ کیسز ختم ہو گئے ہیں. یہ اتنی مجبوری میں کہ جھوٹی سزائیں دیتے جا رہے ہیں، ججز کو بھی پھنسا رہے ہیں، وہ جو وٹنسز ہیں ان کو بھی پھنسا دیا ہے. خود تو یہ سارے جہازوں پہ بیٹھ کے ملک چھوڑ کے پرائیویٹ جیٹس پہ بیٹھ کے چلے جائیں گے. لیکن جن کے اوپر یہ جن کو پھنسا دیا انہوں نے، جو غلط سزائیں دے رہے ہیں ججز، کیا انہوں نے بھی باہر چلے جانا ہے ملک سے؟ آپ ان پہ صرف نظر رکھیں، سارے نظر رکھیں گے یہ کدھر جاتے ہیں ججز، جن کو پتہ ہے کہ وہ غلط سزائیں دے رہے ہیں. ان کو شرم بھی نہیں آ رہی. اللہ سے تو یہ ڈر نہیں رہے، لیکن اس دنیا میں تو ڈرے نا. یہ کیا انہوں نے کوئی باہر کوئی
सोचा हुआ है कि हम भी जहाज़ पकड़ के चले जाएंगे। याद रखें, एक एक का नाम हम सब जानते हैं जो ये इस किस्म की सज़ाएं दे रहे हैं और समझ रहे हैं कि ये रूटीन